इमारत की हालत देखकर इस दावे पर यकीन तो नहीं आता था, लेकिन चिमनी से उठने वाले धुएं को देखकर अंदाजा हो रहा था कि खाना बन तो जरूर रहा है। मुसाफिर कम कम ही ठहरते थे, मगर मीना आंटी का खाना सबको पसंद आता था। आंटी बहुत खाना बनाती थी, मगर लोग कहते थे खाने में एक अजीब सी बू होती है, ना जाने क्यों। खैर, मीना आंटी को इस इशू से कोई मतलब नहीं था। ब्रेकिंग न्यूज़। पुलिस मुकाबले में एक डाकू हलाक, जबकि दूसरा फरार होने में कामयाब हो गया। डाकू बहुत से संगीन वारदातों में मुलविस थे और बहुत अरसे से पुलिस को मतलूब थे। पुलिस की टीम मफरूर डाकू को तलाश कर रही है। लोगों को हिदायत की जा रही है कि अपने घरों के दरवाजे बंद रखें। मुबैना तौर पर डाकू के पास खतरनाक असलहा मौजूद है। शाम के साए हर तरफ फैल रहे थे। वो इलाका कदरे ऊंचाई पर था, इसलिए मौसम से पहले ही ठंड पड़ने लगती थी। दरख्तों के दरमियान बनी हुई वो सड़क न जाने कहाँ से चलती आई थी और कहाँ तक जाती थी। आसपास इतने दरख्त थे कि जंगल का गुमान होता था। सड़क पर बहुत गाड़ियाँ गुजरती थीं, कारें, जीपें, बसें और ट्रक। सुनसान जगह की वजह से अक्सर लोग यहाँ ठहरना पसंद नहीं करते थे। इलाका वीरान तो ज़रूर था, लेकिन मुसाफिरों के खाने पीने के लिए एक शानदार ऑप्शन बहरहाल मौजूद था। ढेलान के एक तरफ दरख्तों का झुंड कुछ कम था, वहीं इलाके की मुनासबत से एक टूटी फूटी वीरान इमारत मौजूद थी, जिसके बाहर लगा पीला बल्ब शाम से ही रोशन हो जाता था। बल्ब के नीचे सफ़ेद दीवार पर बड़ा सुर्ख पेंट किया गया था। पुरसुकून सिराए खाने और क़याम का आला इंतज़ाम मौजूद है। प्रोप्राइटर मीना आंटी। इमारत की हालत देखकर इस दावे पर यकीन तो नहीं आता था, लेकिन चिमनी से उठने वाले धुएं को देखकर अंदाजा हो रहा था कि खाना बन तो ज़रूर रहा है। मुसाफिर कम कम ही ठहरते थे, मगर मीना आंटी का खाना सबको पसंद आता था। आंटी बेहतरीन खाना बनाती थी, मगर लोग कहते थे खाने में एक अजीब सी बू होती है, ना जाने क्यों। खैर, मीना आंटी को इस इशू से कोई मतलब नहीं था। इमारत की हालत अंदर से भी कम मनहूस नहीं थी। टूटा फूटा फर्नीचर, उखड़ा हुआ फर्श और रंग से महरूम गंदी दीवारें। अंदर दाखिल होते ही एक बड़ा लाउंज था, जिसमें चंद कुर्सियां और 2-3 टेबलें रखी हुई थी, जिन पर गंदे बर्तन लुढ़के हुए थे। एक बरसों पुराना ब्लैक एंड वाइट टीवी अपनी कदीम 4 टांगों पर खड़ा था। हैरत अंगेज तौर पर उसकी पिक्चर और आवाज़ की क्वालिटी शानदार थी, जो इस बात का पक्का सबूत दे रही थी कि पुरानी चीज़ें पायदार होती हैं। एक काली सियाह बिल्ली टीवी के आगे दराज इतनी दिलचस्पी से खबरें सुन रही थी, जैसे इसे एक एक लफ्ज़ समझ आ रहा हो। एक और काफ़ी पुराने मॉडल की चीज़ किचन में खाने पकाने में मशगूल थी। एक बड़ा सा बर्तन चूल्हे पर धरा था, जिसमें भरे पानी में न जाने क्या उबल रहा था। पानी से निकलता धुआं हर तरफ फैल रहा था, जिसमें खड़ी वो औरत फेरी टेल्स का कोई डरावना किरदार मालूम हो रही थी। बिखरे उलझे बालों की वजह से उसका दीवार पर बना साया किसी चुड़ैल का लग रहा था। लंबे तोते जैसी नाक दूर तक जा रही थी। टीवी पर बार बार वही न्यूज़ बुलेटिन दोहराया जा रहा था। मफरूर डाकू का हुलिया ये है। उम्र 27-28 साल, रंग सांवला, शेव बढ़ी हुई, सियाह रंग की शर्ट और जीन्स में मलबूस है। डाकू के मुतालिक इतला देने वाले को 10 लाख इनाम दिया जाएगा। औरत ने खाने को फाइनल टच देकर चूल्हा बंद कर दिया। किचन की खिड़की बाहर खुलती थी, जिससे सड़क और इस पर गुजरने वाले
گاڑیاں صاف نظر آتی تھی۔ عورت نے باہر جھانکا، اس کے انداز میں مایوسی تھی۔ لگتا ہے آج بھی کوئی مسافر نہیں آئے گا۔ اگر کل تک کوئی نہ آیا تو پھر گوشت کا کیا ہوگا؟ پچھلے کئی دنوں سے گوشت بالکل ختم ہو چکا تھا۔ آنٹی کا پرانے ماڈل کا فریج بالکل خالی پڑا تھا۔ ویسے ایسا تو اکثر ہی ہوتا تھا، یا تو اتنے لوگ ایک ساتھ آ جاتے تھے کہ کھانا اور جگہ کم پڑ جاتی تھی، اور کبھی کئی دن کوئی جھانکتا بھی نہیں تھا۔ آنٹی زیادہ لوگوں کے آنے سے کبھی پریشان نہیں ہوتی تھی۔ اکثر کھانا پکانے کا جنون تھا، اور جب کوئی اکیلا تنہا مسافر سرائے میں رکنا آ جاتا تو بس سمجھو آنٹی مینا کی لاٹری نکل آتی تھی۔ کئی دنوں کے کھانے کا بندوبست ہو جاتا تھا، آنٹی کے بھی اور مسافروں کے بھی۔ یہاں کا کھانا سب کو بہت پسند آتا تھا۔ آنٹی مینا بہترین کھانا بناتی تھیں، اور قیمت بھی بہت کم، بالکل معمولی۔ بس لوگوں کو صرف ایک شکایت ہوتی، وہی کھانے میں ایک عجیب سی مہک، مگر اس کا ذائقہ لاجواب ہوتا تھا۔ کہیں کسی بھی ہوٹل میں مینا آنٹی کے ہاتھ جیسا کھانا بالکل نہیں ملتا تھا، نہ جانے کیوں۔ قدیم گھڑیال نے 12 بجائے۔ اس سناٹے میں تیز گھنٹی کی 12 مرتبہ بجتی ہوئی منحوس آواز نے بڑا ڈراؤنا تاثر پیدا کر دیا۔ آنٹی نے مایوس سانس لی۔ اب تو ناممکن ہے کہ آج کوئی ٹھہرنے آئے، اس نے خود سے کہا۔ آنٹی چولہے پر چڑھے برتن کو دیکھ کر نہ جانے کیا سوچنے لگی۔ اچانک اس کے دیوار پر بنے ڈراؤنے سائے کے ساتھ ایک اور سایہ نمودار ہونے لگا۔ اپنی 2 رنگی آنکھوں سے گہری دلچسپی سے ٹی وی دیکھتی ہوئی بلی زور سے خرا کر دروازے کی طرف دیکھنے لگی۔ اپنی سوچوں میں ڈوبی آنٹی چونک گئی۔ اس نے دروازے کی طرف دیکھا۔ وہ مجھے رات کو رکنے کے لیے جگہ چاہیے۔ سامنے کھڑے اجنبی جانے کیوں گھبرایا ہوا لگ رہا تھا۔ ہاں ہاں کیوں نہیں، مینا آنٹی نے ہونٹوں پر مسکراہٹ سجا کے کہا۔ جگہ بھی ہے اور میرے ہاتھوں کا پکا لاجواب کھانا بھی ہے۔ آج تو سارے کمرے خالی ہیں، تم کوئی بھی پسند کر سکتے ہو۔ آنٹی نے اجنبی کی طرف غور سے دیکھا۔ وہ ڈرے ہوئے انداز میں بلی کی طرف دیکھ رہا تھا، جو اپنی اگلی ٹانگوں پر کھڑی اس طرح سے گھور رہی تھی جیسے ابھی حملہ کر دے گی۔ ارے آنٹی اجنبی کو تسلی دینے والے انداز میں ہنسی۔ یہ لیلا ہے، میری پالتو بلی، یہ تمہیں کچھ نہیں کہے گی، ابھی تھوڑی دیر میں تم سے مانوس ہو جائے گی۔ مگر لیلا کا اجنبی سے مانوس ہونے کا کوئی ارادہ نہیں لگ رہا تھا۔ اس کے انداز میں بہت جارحانہ پن تھا۔ وہ اجنبی کو گھورے جا رہی تھی اور مسلسل غرا رہی تھی۔ بہت عجیب ہے تمہاری بلی، اجنبی نے ناپسندیدگی سے بلی کو گھورا۔ اس کی آنکھیں، ہاں ایک سبز ہے اور ایک براؤن، کتنی منفرد بات ہے نا؟ آنٹی نے دانت چاہی۔ اجنبی نے سرائے کا جائزہ لیتے ہوئے سر ہلایا۔ تم ایسا کرو مسٹر گمان، میرا نام گمان ہے۔ کافی منفرد نام ہے، آنٹی نے لفظ گمان دہرایا۔ تمہاری بلی کی آنکھوں کی طرح، اجنبی ہنسنے لگا۔ آنٹی کو شاید اس کا مذاق پسند نہیں آیا۔ تمہارے ساتھ کوئی سامان نہیں؟ کوئی بیگ وغیرہ؟ اس نے روکھے انداز میں اجنبی سے پوچھا۔ نہیں، میرے ساتھ کچھ بھی نہیں ہے۔ نہ جانے کیوں اجنبی کا انداز بہت عجیب سا تھا۔ اوکے مسٹر گمان، تم ان 3 کمروں میں سے کوئی بھی پسند کر لو جب تک میں تمہارے لیے کھانا نکالتی ہوں۔ آنٹی نے سامنے کی طرف اشارہ کیا۔ گمان اس کے بتائے راستے پر چلا گیا۔ اس کے اوجھل ہوتے ہی آنٹی کے ہونٹوں پر شیطانی مسکراہٹ دوڑ گئی۔ اف، آج کتنے دن کے انتظار کے بعد کوئی تنہا مسافر آیا ہے۔ شکر ہے کئی دن کی گوشت کا بندوبست ہو جائے گا۔ آنٹی نے لیلا کی طرف دیکھا۔ لیلا اس طرح غرائی جیسے پوری بات سمجھ گئی ہو۔ کھانے کی میز پر آنٹی مینا نے اپنی طرف سے بڑا اہتمام کرنے کی کوشش کی تھی۔ میز کے سینٹر میں رکھے ہوئے شمعدان میں موم بتیاں جل رہی تھیں۔ بڑی سی ڈش میں کھانا سرو کیا گیا تھا۔ گمان کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ اس کے چہرے پر بڑے عجیب سے تاثرات تھے۔ آنٹی مینا نے اس کی بڑی ہوئی شیپ کو غور سے دیکھا۔ مجھے اندازہ تھا کہ تم سب سے آخر والا کمرہ ہی پسند کرو گے، تمہارے جیسے لوگ چھپتے ہی پھرتے ہیں۔ گمان نے اس کی طنزیہ بات پر کوئی سوال نہیں کیا۔
कब तक छुप सकोगे? आंटी की मुस्कुराहट बड़ी मक्कार लग रही थी। कम अज कम इस काली शर्ट को ही बदल लो। ये तुम्हारा मसला नहीं है, गुमान ने बेनियाजी से कहा। मेरा मसला भी बन सकता है, आखिर तुम मेरी सराय में ठहरे हुए हो। लेकिन मैं तो सिर्फ तुम्हारे आराम का ख्याल रखना चाहती हूँ। तुम जीन्स पहनकर किस तरह सो सकोगे? आंटी भी बची थी। ये कोई पहली मर्तबा नहीं है जो ज़िंदगी को खेल समझ लेते हैं। ज़िंदगी उनको बहुत दौड़ाती है, बहुत थकाती है, पत्थर बना देती है, मगर जीतने नहीं देती। मैं भी इंसान से पत्थर बन चुका हूँ, और अब तो गुमान ख्यालों में न जाने क्या ढूंढ रहा था। अब क्या? आंटी ने सवाल किया। अब तो कुछ नहीं, शायद कुछ भी नहीं। गुमान ने ठंडी सांस भरी। खाना ठंडा हो रहा है मिस्टर गुमान, शुरू करो। आंटी मीना के हाथों का बना बेहतरीन खाना तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है। आंटी ने गुमान की तरफ सलाद बढ़ाते हुए कहा। नहीं। गुमान ने प्लेट आगे धकेल दी। मैं ये खाना नहीं खा सकता। मगर क्यों? एक मर्तबा मेरे हाथ का खाना खाकर तो देखो, पूरी दुनिया में ऐसा जायका नहीं मिलेगा। आंटी ने इसरार किया। यकीनन ऐसा ही होगा। गुमान ने से घूरा। मगर मैं एक निवाला भी नहीं ले सकता। मगर क्यों? मगर कोई वजह? क्योंकि मैं आदम खोर नहीं हूँ। आंटी के हाथ से चमचा गिर गया। क्या बकवास! वो हकलाई। मगर गुमान के संगीन चेहरे पर नजर डालकर उसने ड्रामा करने का इरादा कैंसिल कर दिया। तुमको किस तरह पता चल गया? गुमान ने तंज से कहा। मैं तुमको एक नज़र देखकर ही समझ गया था कि तुम एक चुड़ैल हो, आदमखोर चुड़ैल। क्या कहा? चुड़ैल? आंटी मीना गुस्से से पागल हो गई। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ये बकवास करने की? जिस तरह तुम्हारी हिम्मत हो जाती है किसी बदकिस्मत तन्हा मुसाफिर को कत्ल करने की, उसके गोश्त का खाना बना तुम बेचारे लोगों को खिलाती हो, और हड्डियां और सर आधी रात को जंगल में दबा देती हो। उफ, इतना बड़ा जुर्म! तुम चुड़ैल नहीं हो तो और क्या जो हो? तुमको ये सब कुछ कैसे पता चल गया, और इतनी जल्दी? आंटी गुमान की मुफस्सिल मालूमात पर इतनी हैरान हो गई कि अपना दिफा करना ही भूल गई। मुझे सब मालूम है। कहो तो तुम्हारे कत्ल किए हुए लोगों के तादाद भी बता दूं? गुमान ने आराम से कुर्सी से टेक लगा ली। आंटी थके हुए अंदाज में कुर्सी पर बैठ गई। थोड़ी देर तक तो वो बात करने के काबिल भी नहीं रही थी। दोनों एक दूसरे की आंखों में आंखें डाले घूरते रहे। गुमान की आंखों में न जाने क्या था कि चंद लम्हों बाद ही आंटी ने शिकस्त तस्लीम कर की आंखें झुका ली। मगर मगर मिस्टर गुमान, तुम अपने बारे में क्या कहोगे? आंटी ने अपना पत्ता खेला। तुम्हारा क्या ख्याल है? मैं तुमको पहचान नहीं सकती। तुम भी तो मेरी ही राह के मुसाफिर हो। तुम वही डाकू हो ना, पुलिस जिसके पीछे है, जिसके बारे में बार बार टीवी पर ऐलान किया जा रहा है? बोलो, जवाब दो। गुमान बिल्कुल खामोश बैठा था। हाँ, तुमने ठीक पहचाना, मैं वही डाकू हूँ जिसकी खबर टीवी पर चल रही थी। चंद लम्हों बाद उसने ठंडी सांस लेकर कहा। मैं कुछ रोज तुम्हारी सराय में ठहरूंगा, और तुम कोई चाल नहीं चलोगी, और अगर तुमने पुलिस को इन्फॉर्म किया तो नुकसान सिर्फ तुम्हारा होगा। गुमान उसको वार्न करके अपने कमरे में चला गया। आंटी बंद दरवाजे को घूरती रह गई। कमबख्त मनहूस डाकू कहीं का! गुस्से में आंटी मीना का बुरा हाल था। एक तो शिकार हाथ से निकल जाने का दुख था, दूसरे राज खुल जाने का सख्त खौफ सता रहा था। अगर इसने किसी को बता दिया तो क्या होगा? मुझे तो सीधे सीधे फांसी हो जाएगी। मुझे तो इन लोगों की तादाद भी याद नहीं जिनको मैंने सचमुच में भून डाला था। वो कमरे के चक्कर काटती सचमुच भूतनी लग रही थी। मगर इस मर्दूद को पता कैसे चल गया? मैं तो सारे सबूत मिटा देती हूँ। उसको हैरत हो रही थी। शायद कोई एक आधी हड्डी टेरेस पर पड़ी रह गई होगी। आंटी ने कड़ी मिलानी शुरू की। जाहिर है इतना बड़ा डाकू है, जमाने भर का चालाक खाक समझ गया होगा किसी बात से। मगर अब क्या हो करूँ? एक बात तो तय है, अब इसका जिंदा रहना सख्त खतरनाक है। मुझे कुछ करना होगा, कुछ भी, जल्द अज जल्द। आंटी वीना की चालाक डरावनी आंखें गहरी सोच में डूबी हुई थी। आज पूरा दिन गुजर जाने के बावजूद मफरूर डाकू का कोई सुराग नहीं मिला।
पुलिस डाकू की तलाश में जगह जगह छापे मार रही है। दोबारा ऐलान किया जा रहा है, डाकू बहुत खतरनाक है, अपने घरों की हिफाजत करें। डाकू के बारे में इत्तला देने वाले को 10 लाख रुपए इनाम दिया जाएगा। टीवी पर फिर वही न्यूज़ दोहराई जा रही थी। लैला टीवी के आगे दराज थी। गुमान कमरे से निकला। लैला ने इसे पलट कर देखा और पूरी तरह हुर्राने लगी। देखा, मेरी लैला कितनी चालाक है। आंटी मुस्कुराने लगी। इसने भी तुम्हें पहचान लिया है। क्यों ना होगी चालाक, आखिर बिल्ली किसकी है? गुमान ने रुखाई से कहा। नाश्ते में क्या रोके? आंटी ने मौजू बदला। कुछ नहीं। गुमान कुर्सी को सेट कर बैठ गया। तुमने कल से कुछ नहीं कहा। ये तुम्हारा मसला नहीं है। तुम मेरी सराय में मौजूद हो मिस्टर गुमान। मेरी रोजी है ये। हम्म, रोजी? तुम इसे रोजी कहती हो? और तुम खुद क्या? मीना आंटी गुस्से से पागल हो रही थी। तुम कैसे पैसे कमाते हो? तुम्हारा काम कितना पाक साफ है। मैं जान हथेली पर रखकर काम करता हूँ। पैसा कितना भी प्यारा हो, जान से तो प्यारा नहीं हो सकता। एक लम्हे की चूक का मतलब होता है कि गोली सचमुच में दिल में सुराख कर देगी। गुमान जाने कहाँ को गया। तो इससे तुम्हारा काम जायज हो जाता है। किसी पर उंगली उठाना बहुत आसान है मिस्टर गुमान। इस तरह तो मैं भी बरसों से कड़ी मेहनत करती आई हूँ। सख्त गर्मी में चूल्हे की जहन्नम जैसी आग के आगे खड़े रह रह कर मैंने अपना हसीन चेहरा झुलसा लिया है। हसीन चेहरा? गुमान ने चौंक कर आंटी को देखा। तुम अपनी बात कर रही हो? आंटी बिना इसका तंज समझ कर गुस्से से आग बबूला गई। तो क्या लैला की बात कर रही हूँ? खैर, मेरे लिए हुस्न का मेयार कुछ और है। गुमान ने बेनियाजी से बात पलट ली और दोबारा कमरा में बंद हो गया। आंटी ने चमचा जमीन पर दे मारा। अब बात आंटी की जातियत पर आ चुकी थी। गुमान ने उसका खुला मजाक उड़ाया था। अब उसको मजा चकाना लाजमी हो गया था। मगर कैसे? सूरज की नारंगी किरणें में दम होने लगी। धूप ढल चुकी थी। खिड़की से बाहर बड़ा खूबसूरत मंजर दिखाई दे रहा था। ढलान के आसपास सब्जा ही सब्जा था और नीचे खाई में हल्का नीला दरिया बल खाता महसूस होता था। सफेद और नीले बादल इतने करीब नजर आ रहे थे जैसे जरा सा हाथ बढ़ाकर उनको छुआ जा सकता है। गुमान खिड़की से टेक लगाकर खड़ा तो जरूर हुआ था, मगर उसको बाहर वाले मंजर में कोई दिलचस्पी नहीं थी। वो तो न जाने कहाँ खोया हुआ था, न जाने क्या क्या याद किए जा रहा था। मुख्तलिफ मंजर तेजी से उसकी आंखों में गुजर रहे थे। उसका बचपन, यूनिफॉर्म पहने वो खुशी खुशी स्कूल जा रहा है। फिर एक और मंजर, अपने दोस्त का कलर बॉक्स खामोशी से अपने बैग में छुपा कर रख रहा था। फिर 16-17 साल की उम्र में किसी के दरवाजे पर खड़ी साइकिल चुराकर घर ले आया। और ऐसे ही कई वाक़यात। अबू के डांटने और सजा देने पर शर्मिंदा होने या माफ़ी मांगने के बजाय एक रात खामोशी से घर से भाग जाना, वो तो बरसों का मफरूर था। और फिर जिंदगी ने कितने रंग दिखाए, कितना दौड़ाया उसके, जैसे कई और गलत सोच और गलत राहों के मुसाफिर हम सफ़र बन गए। जिंदगी के कैलेंडर पर ना जाने कितनी तारीखों के आगे अनगिनत वारदातें तहरीर होती चली गईं। वो लरस कर जैसे वापस आ गया। क्या पाया? जुर्म, फरार, खालिश, धुआं। जमीन पर रखा बड़ा सारा चूल्हा देख रहा था। एक बहुत बड़ा कोई बात टब के साइज का बर्तन चूल्हे पर रखा हुआ था, जिसमें लबालब पानी भरा हुआ था। पानी बुरी तरह उबल रहा था। आंटी मीना ने हाथ में पकड़ी बोतल पानी में उलट दी। पानी में जोरदार छड़ाका हुआ। आंटी ने इत्मीनान भरी सांस ली। आज आंटी मीना बड़ी किस्त में नजर आ रही थी। एक लंबी सुनहरी गाउन पहने, जिस पर बड़े बड़े काले चूंटे बने हुए थे। अपने कुदरती उलझे बालों का बड़ा सा जूड़ा बना रखा था, जिसे जो ऐसे लग रहा था जैसे सर पर कोई बर्तन उलट रखा हो। गहरी लाल लिपस्टिक और काजल लगाकर आज इसका गुमान पर अपने हुस्न की धाक बिठाने का पक्का इरादा था। लैला भी बड़ी चौकन्नी नजर आ रही थी। वैसे तो मैं पूरी कोशिश करूंगी कि ये काफ़ी पी ले। वैसे कम बहुत है, बड़ा चालाक। अगर उसने काफ़ी पीने से इनकार कर दिया तो फिर हम अपने दूसरे मंसूबे पर अमल करेंगे।
آنٹی نے لیلا کو پروگرام سمجھایا۔ لیلا نے ہلکے سے غراق اور شاید اس بات میں جواب دیا تھا۔ کافی دیر کے انتظار کے بعد گمان کمرے سے برآمد ہوا۔ آج وہ پہلے سے زیادہ تھکا ہوا اور نڈھال لگ رہا تھا۔ وہ کرسی پر جیسے گر سا گیا۔ او گڈ مارننگ مسٹر گمان، آنٹی نے خوش دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ کوئی چائے، کافی؟ مسکرانے سے اس کے دانتوں پر بھی لگی ہوئی لال لپسٹک جھلک مارنے لگی۔ گمان نے اس پر ایک نظر ڈالی۔ کیا قتل کرنے کا ارادہ ہے؟ آنٹی مینا بری طرح چونک گئی۔ کیا مطلب؟ تم ایک ہی بات کیوں کرتے ہو؟ میں تو آپ کے جلووں کی تعریف کر رہا ہوں، آپ کیا سمجھ بیٹھی؟ اوہ شریر، آنٹی شرماتے ہوئے بہت ڈراؤنی لگ رہی تھی۔ میں تو کھانے کا پوچھ رہی تھی، تم بالکل بھوکے کس طرح رہ سکتے ہو؟ مجھے بھوک ہے ہی نہیں، گمان نے صفائی سے انکار کر دیا۔ تو پھر ایک کپ کافی ہی پی لو میری خاطر، اس میں تو کوئی کوشش نہیں ہے۔ آنٹی نے اس کے آگے کپ رکھ دیا۔ گمان نے کھوئے کھوئے انداز میں کپ اٹھا لیا۔ پی لے کمبخت، اپنی زندگی کا آخری کپ پی لے، آنٹی نے دل میں بار بار دہرایا، جیسے کوئی خطرناک منتر پڑھ رہی ہو۔ محسوس تو کر اس لطف کو جو آخری گھونٹ میں ہوتا ہے، ذرا چکھ تو صحیح ہو جائے گا آخری مزہ۔ گمان نے کپ سے نظر ہٹا کر آنٹی کو دیکھا اور مسکرانے لگا، ایک پھیکی مسکراہٹ۔ تم نے کیا سوچ کر اپنے سرائے کا نام پرسکون سرایہ رکھا تھا؟ کیا اس لیے کہ تم مسافروں کو اپنی سکون کی نیند سلا دیتی ہو؟ میں سمجھی نہیں، آنٹی گڑبڑا گئی۔ کچھ ملایا تو نہیں ہے اس میں؟ گمان بات پلٹ کر کپ کو گھورنے لگا۔ کیسی باتیں کر رہے ہو بھلا تم کو مار کر مجھے کیا حاصل ہوگا؟ میں نے مارنے کا تو نام بھی نہیں لیا۔ گمان مسلسل آنٹی کو گھورا تھا۔ تم مجھ پر شک تو کر رہے ہو نا؟ آنٹی مینا نروس ہو گئی۔ تو تم میرا شک دور کر دو، گمان نے دھیرے سے کہا۔ کیسے؟ ایک گھونٹ پی لو اس کپ میں سے۔ گمان نے آنٹی کے آگے کپ رکھ دیا۔ تم میری بے عزتی کر رہے ہو، آنٹی نے برا ماننے کی ایکٹنگ کی۔ میں معافی مانگ لوں گا، تمہارے آگے ہاتھ جوڑ دوں گا، مگر صرف ایک گھونٹ۔ گمان نے کپ آنٹی کے لپسٹک کے بہرے ہونٹوں پر لگا دیا۔ آنٹی نے جھٹکے سے کپ گرا دیا، اس کے ٹکڑے بکھر گئے۔ تو میرا شک غلط نہیں تھا، وہ بڑبڑایا۔ اچانک گھر کی ساری لائٹیں جل گئیں، ٹی وی پھر دوبارہ آن ہو گیا۔ نہ جانے کون سا قدیم فلم آ رہی تھی، ایک بہت پر اسرار دھن تیز آواز میں چلنے لگی۔ گمان آہستہ آہستہ آنٹی کی طرف بڑھنے لگا۔ آنٹی الٹے قدموں چلنے لگی۔ لیلا انتہائی ایکٹیو نظر آنے لگی تھی، اس کی دو رنگی آنکھیں چمک رہی تھی۔ آنٹی بہت مکاری سے سانپ جیسی چال چلتے ہوئے کھولتے ہوئے پانی کے برتن تک آ گئی تھی۔ گرم پانی تیزاب کی ملاوٹ کے بعد اتنا خطرناک ہو گیا تھا کہ اس میں گرنے والا دوسرا سانس بھی نہ لے۔ بس ذرا سا حوصلہ، تھوڑی سی ہمت اور بس کھیل ختم ہو جاتا۔ مگر آج کون جیتنے والا تھا؟ آنٹی مینا اسی طرح کھڑی تھی کہ اس کے بالکل پیچھے کھولتا ہوا پانی تھا، دھیرے دھیرے آگے بڑھتے ہوئے۔ گمان کے پیچھے بلی پنجے اٹھائے اشارے کی منتظر تھی۔ آنٹی نے گمان کے بالکل نزدیک آنے کے بعد اچانک ہٹ جانا تھا۔ لیلا نے گمان پر حملہ آور ہونا تھا اور دونوں نے مل کر گمان کو کھولتے پانی میں گرا دینا تھا، اور بس۔ ٹی وی پر بجتی بھیانک پراسرار دھن اور تیز ہو گئی تھی۔ اس کی آواز کان پھاڑنے لگی تھی، اور پھر دھن اچانک بند ہو گئی۔ ٹی وی پر خبروں کا ٹائم ہو گیا تھا۔ بریکنگ نیوز چلنے لگی۔ 2 روز قبل پولیس مقابلے کے دوران ایک ڈاکو ہلاک ہو گیا تھا، جبکہ دوسرا فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ اب ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ پولیس مغرور ڈاکو کو گرفتار کرنے میں کامیاب ہو گئی ہے۔ ڈاکو 2 دن سے جنگل میں روپوش تھا۔ آج پولیس نے گھیراؤ کر کے اس کو قبضے میں لے لیا ہے۔ ڈاکو کے پاس سے اسلحہ بھی برآمد ہو گیا ہے۔ آنٹی سکتے کی حالت میں خبر سن رہی تھی۔ اس نے گمان پر نظر ڈالی، وہ بھی ٹی وی کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اس کے چہرے پر بہت عجیب تاثرات تھے۔ تم نے تو کہا تھا کہ تم وہی ڈاکو ہو، آنٹی نے ہکلاتے ہوئے کہا۔ میں نے سچ کہا تھا، میں ڈاکو ہی ہوں۔ گمان کے ہونٹوں پر پھیکی مسکراہٹ تھی۔ میں ڈاکو ہوں، مگر وہ نہیں جو فرار ہوا تھا، بلکہ وہ جو مقابلے میں مارا گیا تھا۔
گمان کا چہرہ بلب کی روشنی میں زرد لگ رہا تھا۔ اس کی آنکھیں بے حد ویران تھیں۔ آنٹی گمسم کھڑی رہ گئیں۔ لیلا، جو کافی دیر سے آنٹی کے اشارے کی منتظر تھی، اس نے گمان پر چھلانگ لگا دی۔ مگر یہ کیا! بلی آرام سے گمان کے آر پار چلی گئی، جس طرح کوئی خلا سے گزر جائے۔ گمان اطمینان سے اپنی جگہ پر کھڑا تھا۔ لیلا آنٹی مینا کو اپنی لپیٹ میں لیتے ہوئے کھولتے پانی میں جا گریں۔ ایک زوردار جھناکا ہوا۔ آنٹی مینا کی آخری چیخیں بہت بھیانک تھیں۔ کھولتے پانی سے بری طرح دھواں نکلنے لگا۔ آہستہ آہستہ مجسمے کی طرح کھڑے ہوئے گمان کا وجود بھی دھواں بننے لگا اور وہ ہوا میں تحلیل ہونے لگا۔ پوری سرائے جیسے دھوئیں میں ڈوب گئی۔ ٹی وی پر نیوز بلیٹن چل رہا تھا۔ گرفتار ہونے والے ڈاکو نے ابتدائی تفتیش کے دوران اپنے جرائم کا اعتراف کر لیا ہے۔ اس نے بتایا ہے کہ پولیس مقابلے میں ہلاک ہو جانے والا ڈاکو اس کا پرانا ساتھی تھا اور ان دونوں نے مل کر کئی سنگین وارداتیں کی تھیں۔